मोजज़ात नबी। अमूमी इस्लाह में तो मोजज़ात नबवी से मुराद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजज़ात हैं, मगर मोजज़े का किसी भी नबी की ज़ात से वक़ू होना उस नबी का मोजज़ा कहलाएगा। यानी किसी भी नबी की ज़ात से सादिर होने वाला ऐसा काम जो दूसरों की अक्ल को आजिज़ कर दे और इसका कोई तोड़ पेश न किया जा सके और ना ही इसका कोई जवाब दिया जा सके, मोजज़ात अंबिया कहलाएंगे। मोजज़ात नबवी से मुराद सिर्फ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजज़ात हैं। मोजज़ात अंबिया को कई दर्जा बंदियों में तकसीम कर सकते हैं। आपका सबसे बड़ा मोजज़ा कुरान पाक है, जिसमें आज तक कोई तब्दीली नहीं आई। कुरान के रमूज़ और असरार पर किताबें लिखी जा सकती हैं। उलमा के मुताबिक कुरान करीम की सूरह अल कमर की पहली आयत में नबी के मोजज़े का जिक्र है, यानी शक्कुल कमर का। कुफ़ार के मुतालबे पर नबी की उंगली के इशारे पर चांद के 2 टुकड़े कर दिए गए। रिवायात के मुताबिक मेराज शरीफ का सफर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक शानदार मोजज़ा है। आप बर्राक पर तशरीफ फरमा हुए और बैतुल मुक़द्दस पहुंचे। वहां सब अंबिया अलैहिस्सलाम की इमामत की, फिर 7वें आसमान की सैर और अल्लाह से मुलाकात के बाद जमीन पर तशरीफ ले आए। लोगों ने पूछा, फलां काफिला जो मक्के और बैतुल मुक़द्दस के दरमियान में है, किस जगह पर था? आपने जो मुकाम बताया, काफिले ने वापसी पर उस रात को उसी मुकाम पर क़याम की तस्दीक कर दी। अहादीस और तारीख में नबी की पैदाइश से वसाल तक बहुत से मोजज़ात दर्ज हैं। शक़्क़े सदर, नबी के कल्ब मुबारक को फरिश्तों ने कई बार आब ज़मज़म से धोया। इसे वाक़या शक़्क़े सदर कहा जाता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाई हलीमा सादिया जब मक्का रही थीं तो उनका गधा सबसे रुक रुक कर चल रहा था। दाई हलीमा के शौहर ने डांटते हुए कहा कि गधा तेज चलाओ। जब यह काफिला वापस आ रहा था और मोहसिन इंसानियत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाई हलीमा की गोद में थे तो यही मरियल गधा सबसे आगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत से दाई हलीमा के कबीले बनु असद में जब ये मुबारक बच्चा पहुंच गया तो इस कबीले के जानवरों के थन ऐसे हो गए जैसे जाग गए हों। बर्तन भर भर कर दूध जैसे उमड़ने लगा। दूसरे कबाइल के लोग अपने लड़कों को डांटते कि तुम भी वहीं जानवर चराओ जहां इस घराने के बच्चे चराते हैं। वो लड़के कहते कि वहीं तो चराते हैं, लेकिन दूध इतना नहीं निकलता। उन्हें क्या मालूम था ये किसी घास या खुराक की वजह से दूध नहीं निकल रहा, बल्कि ये तो मोजज़ा नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। नबी की पेशनगोइयां भी सच साबित होती थी। एक बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबतुल्लाह से टेक लगाए बैठे थे कि एक मुसलमान ने अपनी कमर दिखाई जो काफिरों के तशद्दुद के बायस बुरी तरह झुलस कर जख्मी हो चुकी थी। उसने अर्ज किया कि उनके लिए बद्दुआ कीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीधे होकर बैठ गए और इरशाद फरमाया, अल्लाह की कसम, एक वक्त आएगा कि सनआ से अरब के 2 कोने तक सोने से लदी फदी एक औरत तन तनहा सफर करेगी और इसे सिवाय अल्लाह के किसी के खौफ न होगा। सुलेमान मंसूरपुरी ने अपनी किताब रहमतल लिल आलमीन में ऐसे कई रवायात को नकल किया है जिनमें किसी खातून का जिक्र किया गया है जो एक शुतर पर सवार होकर तन तनहा सनआ से खिजर मौत तक गई और इसके जिस्म पर सोने के जेवरात गोया लदे हुए थे। हिजरत मदीना के सफर में जब सुराका बिन मालिक ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आन घेरा तो आपने फरमाया, सुराका, क्या हाल होगा जब कैसर व कुसरा के कंगन तुझे पहनाए जाएंगे। दौरे फारूकी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु में जब ईरान फतेह हुआ तो उस वक्त के बादशाह अपने हाथ में कीमती धातों के कंगन पहना करते थे। इसी तरह के कंगन ईरान से मदीना लाए गए तो हजरत उमर ने सराका बिन मालिक को बुलवा भेजा। उनके आने पर उसे बादशाह के कंगन पहनाए गए और उनके दोनों बाजू कंधों तक इन कीमती कंगनों से भर गए। इसी सफर के दौरान जब आप उम्मे मोहब्बत के खैमे में पहुंचे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समेत पूरे काफिले को शदीद भूख लाहक थी। इस खातून के यहाँ एक मरियल बकरी बंधी थी। आपने इरशाद फरमाया, हमें कुछ खाने को दो। तो इसने अर्ज किया, कुछ मुयस्सर होता तो मांगने की नौबत न आती। इस बकरी के बारे में इस्तफसार हुआ तो उम्मे बाबत ने कहा कि इसमें दूध का क्या सवाल, ये तो चलने के काबिल ही नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बकरी की कमर पर अपना दस्ते मुबारक फेरा और इस खेमे का सबसे बड़ा बर्तन लाकर इसमें दूध धोना शुरू कर दिया। मरियल बकरी जो चलने से कासिर थी, दस्ते नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजज़े के बायस इसके थनों से निकलने वाले दूध से वो सबके सब बर्तन लबालब भर गए। ग़ज़वा अहज़ाब, जिसे जंग खंदक भी कहा जाता है, इस जंग से कबल जब खंदक खोदी जा रही थी तो एक बहुत बड़ा और सख्त पत्थर हायल हो गया। बहुत जोर लगाया लेकिन ना टूटा।
تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع کی گئی، آپ تشریف لائے اور کدال سے ایک ضرب لگائی، چنگاریاں نکلیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روم فتح ہو گیا۔ پھر دوسری ضرب لگائی، چنگاریاں نکلیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایران فتح ہو گیا۔ پھر تیسری ضرب لگائی اور چنگاریاں نکلیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خدا کی قسم، بحرین کے سرخ محلات میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں، بعد میں آنے والے دنوں میں روم اور ایران تو بہت جلد فتح ہو گئے اور روم کے بھی متعدد علاقے زیر اسلام آ گئے، صرف قسطنطنیہ کا شہر باقی رہ گیا۔ اس شہر کو فتح کرنے کے لیے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی پوری کرنے کے لیے کم و بیش 14 بادشاہوں نے لشکر کشی کی اور 800 سال بعد قسطنطنیہ کا یہ شہر بھی اسلام کے زیر نگیں آ گیا اور سچے نبی کی پیشن گوئی پوری ہو گئی۔ غزوہ خندق کے موقع پر جب سب نے پیٹ پر پتھر باندھ رکھے تھے تو ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر گئے اور بکری کا بچہ ذبح کیا اور ساتھ ہی گھر والوں کو میسر آٹے سے روٹیاں پکانے کا کہہ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے اور کان مبارک میں عرض کی کہ 7-8 افراد کا کھانا تیار ہے، تشریف لے آئیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 60-70 افراد کے ساتھ پہنچ گئے۔ اس صحابے کے چہرے پر پریشانی کے آثار دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھالی ہٹائے بغیر سالن نکالتے رہو اور اوپر سے رومال ہٹائے بغیر روٹیاں نکالتے رہو۔ اسی طرح اس 7-8 افراد کے کھانے کو 60-70 افراد نے سیر ہو کر تناول کیا اور مہمانوں کے چلے جانے کے بعد پہلے جتنا کھانا پھر بھی باقی دھرا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک میں شفا تھی۔ غزوہ خیبر کے موقع پر جب حضرت علی آنکھوں کی تکلیف میں مبتلا تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب دہن ان آنکھوں میں لگا دیا۔ اس کے بعد تاحیات حضرت علی آنکھوں کی تکلیف سے محفوظ رہے۔ ایک بار دودھ کے بھرے چھوٹے سے کٹورے میں آپ نے اپنی انگلیاں ڈالی اور اس پیالے سے منہ لگا کر سب اصحاب صفہ نے دودھ پیا اور پھر بھی اس پیالے میں اتنا ہی دودھ باقی تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا کہ ایک پتھر مجھے سلام کیا کرتا تھا۔ جانوروں کی زبان سمجھ لینا بھی آپ کا ایک معجزہ تھا۔ جب کچھ لوگ شرف ملاقات کے لیے حاضر خدمت ہوئے تو ان کے اونٹ نے اپنا سر لمبا کر کے توقدین شریف میں رکھ دیا اور اپنی زبان میں دکارا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ مجھ سے شکایت کر رہا ہے کہ تم اس سے بہت کام لیتے ہو، کھانے کو کم دیتے ہو اور تشدد بھی کرتے ہو۔ دوستو، ہمارے چینل کی نشریات اللہ تعالیٰ کے احکامات، انبیاء کرام کے واقعات، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اصحابہ کرام کی زندگی کے واقعات، اولیاء کرام کی زندگی کے واقعات، سبق آموز واقعات، اللہ تعالیٰ کے احکامات کو پورے کرنے کے فضائل اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت مبارکہ کو پورے کرنے کے فضائل، قرآن و حدیث سے تصدیق شدہ وظائف اور خاص طور پر درود پاک کے فضائل سے متعلق ہوتی ہیں، جس میں ہم اس کے مستند اور تصدیق شدہ ہونے پر خاص توجہ دیتے ہیں۔ ہمارا تعلق کسی بھی فرقے یا گروہ سے نہیں اور ہمارا مقصد خالصتاً اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے نیکی کا پیغام امت مسلمہ تک پہنچانا ہی ہے۔ یہ ویڈیوز ہمارے چینل پر اپلوڈ ہو چکی ہیں یا ہونے والی ہیں، جن کا ٹائٹل آپ ابھی دیکھ رہے ہیں۔ آپ کے تعاون کا بہت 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 شکریہ۔ اللہ اور اس کے رسول کا یہ پیغام دنیا کے آخری کونے تک پہنچانے میں ہمارا ساتھ دیجیے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہمارے فیس بک پیج کو لائک کریں اور ہماری ویڈیوز کو شیئر بھی کیا کریں۔ یہ صدقہ جاریہ ہے جس کا ثواب ہمیں مرتے دم تک بلکہ مرنے کے بعد تا قیامت ملتا رہے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ کے احکامات کو پورا کرنے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقوں کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش اور نیت ضرور کیجیے گا، اور درود شریف کا بہت زیادہ اہتمام کیجیے اور لوگوں کو بھی اس کی تلقین کرتے رہیں۔ درود شریف دنیا و آخرت کے خزانوں کی چابی ہے۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان ہے کہ درود شریف کا پڑھنا درود شریف پڑھنے والے کی اولاد اور اس کی اولاد کی اولاد کو رنگ دیتا ہے۔ جزاک اللہ۔